अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूं आपका अपना कहानी वाला। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आप सबको अपने इस चैनल पे वेलकम करता हूं। दोस्तों, स्कूल एक ऐसी जगह होती है जहां दिन में बच्चों के शोर से वो जगह गूंजती है, मगर शाम ढलते ही जब सूरज डूब जाए तो वही जगह एक खौफनाक और पुरस्रार खाली इमारत का रूप धार लेती है, जहां बहुत ज़्यादा खामोशी छा जाती है। ऐसी खामोशी में एक अकेला इंसान अपना सांस भी ले तो वो महसूस होता है। ऐसे माहौल में किसी स्कूल की चौकीदारी करना, रात में वहाँ अकेले रहना भी अपने आप में एक बहुत हिम्मत और बहादुरी का काम है। आज आपके लिए ऐसा ही एक वाक़या लेकर आया हूँ, जो कि एक चौकीदार की कहानी है, जो कि एक स्कूल में रात के वक्त ड्यूटी करता था। उम्मीद है कि आपको पसंद आएगी। तो चलिए चलते हैं अपनी कहानी की तरफ। ये कहानी मेरी अपनी नहीं है, ये मुझे मेरी अम्मी ने बताई थी। मेरी अम्मी रिटायर्ड गवर्नमेंट स्कूल प्रिंसिपल है। मेरी अम्मी जिस स्कूल में थी, वहाँ स्कूल एक गांव में मौजूद था। स्कूल की इमारत खौफनाक नहीं थी, मगर खौफनाक बात यह थी कि उसकी लेफ़्ट साइड वाली दीवार के साथ एक कब्रिस्तान था, और पीछे वाली और राइट वाली दीवार के साथ सारा मैदान था और खेत थे। स्कूल गांव की आबादी से ज़रा बाहर था। अच्छा, स्कूल का नक्शा इस तरह था कि स्कूल का मेन गेट मशरिक़ की तरफ था, और स्कूल के गेट से अंदर जाते ही एक लंबी सी राहदारी, मतलब गैलरी थी, और फिर उसके बाद आगे मेन बिल्डिंग सारी शुरू हो जाती थी। स्कूल में 2 ग्राउंड थे। मुझे ये सारी चीज़ें इसलिए पता है क्योंकि मैं आती जाती रहती थी अपनी अम्मी के साथ। अक्सर जब स्कूल में कोई फंक्शन, कोई इवेंट होता तो मेरी अम्मी मुझे साथ ले जाया करती थी। अब हुआ यूं कि स्कूल में छोटी मोटी चोरियां शुरू हुई, जैसे कि लेबॉर्ट्री का सामान या स्कूल के पंखे। तो मेरी अम्मी ने चौकीदार को कहा कि तुम कुछ हफ्ते यहाँ रात को रुक जाया करो ताकि मामलात पर काबू पा सकें, और इस दौरान अगर कोई आता है तो हमें पता चल जाएगा कि ये सब कौन कर रहा है। चौकीदार मान गया। उसने शुरू वाले एक क्लासरूम में अपना बिस्तर लगा लिया, और रात को 8 बजे के करीब वहाँ आता और स्कूल की पूरी इमारत और स्कूल के बाहर से दीवारों का जायज़ा लेता, और फिर अपने बिस्तर पर जाकर लेट जाता और रेडियो वगैरह चला लेता, और ऐसे ही रात को 12 बजे एक चक्कर लगाता और फिर वो सो जाता। चौकीदार का नाम ग़ुलाम रसूल था, और उसका घर उसी गांव में था। क्योंकि वो उसी गांव का रिहायशी था, इसीलिए वो वहाँ पर रात रहने पर आसानी से आमादा हो गया था। एक रात जब ग़ुलाम रसूल पहला चक्कर लगाकर अपने बिस्तर पर आकर लेटा और अपना रेडियो सुनने लगा, तो उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे कि स्टील के बहुत सारे बर्तन आपस में टकराएं तो जो आवाज़ आती है, उसे वैसी आवाज़ आई। लेकिन उसे लगा शायद वहम है, या शायद रेडियो वाले प्रोग्राम में आ रही होगी। उसने उस आवाज़ को नज़रअंदाज कर दिया और अपना रेडियो सुनता रहा। कुछ मिनट के बाद उसे वही आवाज़ दोबारा सुनाई दी। इस बार उसने उस आवाज़ को नज़रअंदाज ना करते हुए अपने रेडियो को बंद किया, ताकि उस आवाज़ का अंदाज़ा लगाया जा सके कि वो आवाज़ कहाँ से आ रही है। लेकिन बजाय इस आवाज़ के अब उसको यूं लगा जैसे बहुत सारे लोग
ایک ہجوم میں موجود ہیں اور آپس میں باتیں کر رہے ہیں، لیکن وہ باتیں کیا ہے یہ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ اس وقت تقریباً رات کے 11:30 ہوں گے اور موسم میں ہلکی سی ٹھنڈک اور چاند کی روشنی تھی۔ اب غلام رسول نے دوبارہ اسکول کا ایک چکر لگانے کا سوچا کہ میں ایک بار دیکھ کر تو آؤں کہ آخر یہ آوازیں کہاں سے آ رہی ہیں۔ اس نے اپنی لاٹھی اٹھائی، اپنی ٹارچ اٹھائی اور چکر لگانے نکل پڑا۔ اب جب وہ مین گیٹ کی طرف جا رہا تھا تو رائٹ سائڈ والے کلاس روم میں سے کافی ساری عورتوں کے ہنسنے کی آوازیں آئیں، جس کی وجہ سے اب اس نے کہا کہ میں دیکھوں تو صحیح کہ آخر معاملہ کیا ہے۔ اس نے اس کلاس روم میں پہلے جانے کا فیصلہ کیا اور ان کی طرف چل پڑا۔ وہاں پہنچ کر اس کو اندازہ ہوا کہ آواز اسکول کے باہر دیوار کی دوسری طرف سے آ رہی ہے۔ پھر وہ مین گیٹ سے باہر نکلا اور دیوار والی سائٹ کا جائزہ لینے چل پڑا۔ جب وہ اس دیوار کے ساتھ ساتھ چل کر آواز کو فالو کرتا ہوا بالکل اینڈ میں پہنچا، اس نے دیکھا کہ کھیت میں 4 دیگیں پکائی جا رہی ہیں اور کافی ساری عورتیں وہاں ہجوم میں موجود ہیں۔ یہ دیکھنا تھا کہ وہ شاید خوف زدہ ہوا اور اس کی چیخ نکل گئی، جس سے ان کی توجہ اچانک اس کی طرف ہو گئی۔ فاصلہ کچھ زیادہ نہیں تھا غلام رسول اور اس کے درمیان۔ ان کا دھیان جیسے ہی غلام رسول کی طرف آیا تو انہوں نے غلام رسول کی طرف دیکھ کر پہلے تو ہنسنا شروع کیا، مگر اچانک وہ اس کی طرف آنے لگیں۔ غلام رسول وہاں سے الٹے پاؤں بھاگا اور سیدھا اپنے گھر آیا۔ امی بتاتی ہیں کہ صبح جب اسکول پہنچے تو اسکول کا لاک کھلا ہوا تھا، گیٹ کھلا ہوا ملا اور چوکیدار غائب تھا۔ جب پتہ کروانے پر پتہ چلا کہ وہ رات میں کسی چیز کو دیکھ کر شدید ڈر گیا تھا اور اس کی حالت بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی۔ جب اس کا پتہ کرنے کے لیے اس کے گھر جایا گیا تو پتہ چلا کہ وہ بہت زیادہ تیز بخار اور خوف کا شکار ہے۔ امی نے بتایا کہ تقریباً 15 دن تک وہ بیمار رہا اور خوف میں رہا، اس کے بعد جا کر ٹھیک ہوا۔ اس نے امی کو سارا واقعہ بتایا کہ کیا ہوا تھا۔ اس کے بعد وہ کبھی رات کے وقت اسکول میں اکیلا نہیں گیا۔ دوستو، یہ تھا آج کا واقعہ، جو کہ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آئے تو لائک کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا تاکہ مزید آنے والے جتنے بھی واقعات ہیں ان کے سلسلے میں ہماری ملاقات بار بار ہوتی رہے، اور میں آپ کے لیے مزید ایسے ہی اچھے خوفناک اور سچے واقعات لاتا رہوں۔ ملتے ہیں جلد ہی ایک نئے پورے سرار واقعے کے ساتھ، تب تک کے لیے جڑے رہیے۔